मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में आज से मानसून की शिद्दत में इजाफे का इम्कान। इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत कराची के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए बूंदाबांदी, जबकि DI खान में मुसलधार बारिश, नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज कराची समेत सिंध भर में बारिश का इम्कान, जबकि मानसून की शिद्दत में इजाफा मुतवक्के। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में भी शदीद बारिशों की पेशगोई। रावलपिंडी, मरी, गलियात, जेहलम, चकवाल और अटक में क्लाउड बस्ट के खदशात। दरिया सिंध में तरबेला, कालाबाग, चश्मा और तौसा बैराज पर दरमियाने दर्जे के सैलाब, गुड्डू बैराज पर निचले दर्जे के सैलाब का खदशा। सियासी कैदियों को रिहा, सियासी सरगर्मियों के लिए आज़ादाना माहौल फराहम किया जाए। ANP की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। नून लीग पीपल्स पार्टी का एलामिया पर दस्तखत से इनकार। इरफान सिद्दीकी का कहना था कि ये हमारे नहीं, आपके मुतालबात और आपका मौक़िफ़ है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का 23 अगस्त को पख्तूनख्वा में जारी ऑपरेशन और दहशतगर्दी के खिलाफ इस्लामाबाद अमन मार्च मौखर। एलामिया में दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और बदअमनी की हर शक्ल की शदीद मजम्मत की गई। दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और बदअमनी के खात्मे के लिए जामे इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया गया। गैर कानूनी मुसल्लह जत्थों का फौरी खात्मा, अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। 18वीं आइनी तरमीम पर उसकी असल रूह के मुताबिक मुकम्मल अमल दरामद किया जाए। NFC अवार्ड पर आइन के मुताबिक अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। लापता अफराद का बाजियाब करके अदालतों में पेश किया जाए। एलामिया में कहा गया कि मीडिया पर पाबंदियाँ ख़त्म और पीका जैसे क़वानीन मुस्तरद किए जाएँ। बुनेर मौत की वादी बन गई, दर्जनों हंसते चेहरे पानियों में गुम। सैलाबी रेलों से तबाही की अलमनाक दास्तानें, हर तरफ तबाही के मनाजिर। सैलाबी रेले में किसी का मुकम्मल खानदान तो किसी के खानदान के दर्जनों अफराद बह गए। कादिर नगर के इलाके दरा में सैलाब में एक ही खानदान के 40 अफराद जाँ भाग, पूरा घर मरिया मेट हो गया। गाँव के रिहायशी 60 साला शाकिरुल्लाह का कहना है कि सैलाबी रेले में हमारे खानदान के 26 अफराद को खुद अपने हाथों से दफन किए। 16 अफराद की लाशें ताहाल नहीं मिली। बुनेर में शादी की खुशियां मातम में तब्दील। बुनेर के उमर खान के घर 21 अफराद सैलाबी रेले में बह गए, कुछ की लाशें मिल गईं। अहले खाना का अपने प्यारों की लाशें मलबे तले दबे होने का खदशा। ढेरी हलीम हादसे में एक और लाश बरामद। ढेरी हादसे में एक ही खानदान के 20 अफराद सैलाबी रेले में बह गए थे। अब तक 17 लाशें निकाली गई, मजीद लाशों की तलाश जारी। बादल नहीं, कयामत बरसी। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बादल फटने और सैलाबी रेलों से हर तरफ तबाही। क्लाउड बस्ट और सैलाबी रेले, 400 से ज़ायद जिंदगियां निकल गए। दर्जनों लापता बस्तियां उजड़ गईं। सैकड़ों मकीन खुले आसमान तले बेयारो मददगार। बुनेर, सवात और शांगला आंसुओं से तर, तबाही के मनाजिर। हर समत मातम, दरो दीवार पुकार उठे। खैबर पख्तूनख्वा में अमवात की तादाद 379 से बढ़ गई। बुनेर 274, शांगला 36, मानसेरा 24, बाजोड़ 21 और सवात में 16 अफराद नुक़्मा अजल बन गए। जाँ भाग अफराद में 279 मर्द, 15 खवातीन और 13 बच्चे शामिल हैं। हादसात सवात, बुनेर, बाजोड़, तुरगर, मानसेरा, शांगला और बटग्राम में पेश आए। मजमूई तौर पर 74 घर उजड़ गए। 11 घर मुकम्मल मुनहदिम। 63 मकानात को जुज़वी नुकसान पहुंचा। सवात मंगोरा में सैलाब से मुतादिद मकानात ज़मीबोस, कई फीट तक मलबा मौजूद। सैकड़ों मकीन बेघर। सैलाब ज़दा इलाकों से लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकली जारी। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों और सैलाब से 266 मकामात और 238 सड़कों को नुकसान पहुंचा। सैलाब से मुतासरा 47 सड़कों पर ट्रैफिक बहाल कर दी गई। 47 सड़कें अब तक बंद हैं। कारोबार तबाह। मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं, कोई अपना फर्ज अदा करता है तो करे। मदद देने वालों में है, लेने वालों में नहीं। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की सवात में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, विफाकी हुकूमत का फ़र्ज़ बनता है, अदा करते हैं तो ठीक, नहीं करते तो मेरे लोग मुतमईन रहें, मेरे पास वसाइल मौजूद हैं। शहरियों के माली नुकसान का अजाला, तबाह घरों को दोबारा तामीर करेंगे। वादा करता हूँ जिसका जितना नुकसान हुआ हुकूमत देगी। हम नई बस्तियाँ बसा कर देंगे। सैलाब से आने वाली तबाही का 100% मुकाबला करेंगे। तजावज़ात आज से नहीं, साल से लोग बना रहे हैं। वक्त के साथ नदी नालों की सफाई नहीं की गई। जब पानी को जगह नहीं मिलती तो वो बाहर निकल कर ज़्यादा नुकसान करता है। DI खान में तजावज़ात के खिलाफ मिसाली ऑपरेशन हुआ। बुनेर में ऐसी मार्केट थी जिसके हटाने पर अदालत से स्टे ऑर्डर आ गया। अगर वो मार्केट हटा दी जाती तो शायद इतना बड़ा नुकसान नहीं होता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर का सैलाब से मुतासरा ज़िला बुनेर का भी दौरा। शहदा के लवाक़ीन से ताज़ियत, मुतासरीन से मुलाकात। कहा, मुतासरीन की इमदाद विफाकी हुकूमत का फ़र्ज़ है। वज़ीर आज़म ने भरपूर ताउन की यकीन दहानी करवाई।
قومی ایشو پر ہم کسی صورت سیاست نہیں کریں گے، خیبر پختونخوا حکومت کو تمام ممکنہ وسائل فراہم کر رہے ہیں، ریلیف آپریشن کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں خیبر پختونخوا حکومت کو جو مدد درکار ہوگی وفاق تعاون کرے گا۔ متاثرہ اضلاع میں ضلعی انتظامیہ کا ریسکیو اور ریلیف آپریشن جاری، وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا سیلاب متاثرین کے لیے امدادی ٹرک روانہ کیے، امیر مقام متاثرہ علاقوں میں موجود رہے۔ 87ویں آئینی ترمیم فی الحال کسی بھی سطح پر زیر غور نہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ قومی ایشوز پر بات چیت کرتے رہیں گے۔ ملک میں مانسون بارشوں کی تباہ کاریاں جاری، موجودہ سپیل میں مزید شدت متوقع، مانسون کے مزید 3 سپیل کی پیش گوئی، شدت 50% زیادہ، اربن فلڈنگ کا خدشہ، ستمبر کے پہلے 10 دنوں تک مانسون کے سپیل برقرار رہیں گے۔ بونیر اور باجوڑ میں تباہی، کلاؤڈ برسٹ سے ہوئی 2 روز میں 337 لوگ جاں بحق اور 178 زخمی ہوئے۔ این ڈی ایم اے حکام کی اسلام آباد میں میڈیا کو بریفنگ، چیئرمین این ڈی ایم اے لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر نے کہا موسم گرما میں گرمی کی شدت زیادہ ہونے سے مانسون کا پھیلاؤ زیادہ ہے، وزیراعظم کی ہدایات کے مطابق نقصانات کے ازالے کے لیے سروے کریں گے، مواصلات کے نقصانات کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جائے گا، کل سے زیادہ جانی نقصان والے اضلاع میں ریلیف پیکیجز پہنچائے جائیں گے۔ آئندہ 2 ہفتوں میں ہمارا فوکس شمالی پنجاب، آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان ہوگا۔ ارلی وارننگ نقصانات سے بچنے کے لیے اہم کردار ادا کرتی ہے۔ مانسون کی تباہ کن بارشیں اور سیلاب کئی کربناک داستانیں چھوڑ گیا، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں کئی گھر اجڑ گئے، ایک نسل دفن ہو گئی۔ آزاد کشمیر کی سکینہ بھی متاثرین میں شامل، اپنی درد بھری کہانی سناتے ہوئے کہا ہم دونوں ماں بیٹی ابھی اپنے رشتہ داروں کے گھر کے پاس ہی پہنچی تھی کہ ایک زوردار آواز آئی، یکدم روشنی ختم ہو گئی اور بارش اس قدر برسی جیسے آسمان ٹوٹ پڑا ہو۔ ایک طوفان میرے گھر کی طرف آ رہا تھا، منٹوں میں گھر مٹی کے ڈھیر میں بدل گیا، خاندان میں کوئی مرد نہیں بچا، خاندان کے 6 افراد سیلابی ریلے میں بہہ گئے۔ اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی رپورٹ کے مطابق 350 مکانات متاثر ہوئے، جن میں 79 مکمل تباہ اور 271 کو جزوی طور پر نقصان پہنچا۔ خیبر پختونخوا کے سیلاب زدہ علاقوں میں پاک فوج کا ریسکیو آپریشن جاری، پاک فوج کے ہیلی کاپٹرز کے ذریعے بونیر میں سیلاب متاثرین میں راشن کی تقسیم۔ پاک فوج کے انجینئرز کور نے شانگلہ میں لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بند سڑک کو کھول دیا۔ پاک فوج کی جانب سے باجوڑ اور دیر کو ملانے والے 4 پل کی بحالی پر کام تیزی سے جاری ہے۔ پاک فوج کی امدادی کارروائیاں سیلاب زدگان کی بحالی تک جاری رہیں گی۔ طاقتور مانسون ہوائیں سندھ میں داخل، کراچی میں ہلکی بارش، اربن فلڈنگ کا خدشہ، جیکب آباد، شکارپور، لاڑکانہ، قمبر، شہداد کوٹ میں 19 اگست تک بارش کا امکان۔ حکام کا کہنا ہے کہ شدید بارش، آندھی اور بجلی گرنے سے روزمرہ کے معمولات متاثر ہو سکتے ہیں۔ شہری علاقوں میں اربن فلڈنگ، نشیبی مقامات پر پانی جمع ہونے کا بھی خدشہ۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی آج سے بارشوں کی پیش گوئی، 20 سے زائد علاقوں کے لیے الرٹ جاری۔ بارشوں کا سلسلہ 22 اگست تک جاری رہے گا۔ پی ٹی ایم اے کا کہنا ہے کہ لوگ بارشوں کے باعث احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ حکومت معیشت کی ڈیجیٹائزیشن اور لین دین کو کیش لیس کر رہی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا کیش لیس معیشت کی جانب اٹھائے گئے اقدامات پر اطمینان کا اظہار۔ جائزہ اجلاس سے خطاب میں کہا راست کے نظام کو ضلعی حکومتوں کی سطح پر لے جانے کے لیے کوشاں ہیں، تمام چیف سیکرٹریز وفاقی حکومت سے بھرپور تعاون کریں۔ وزیراعظم شہباز شریف سے سابق وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کی ملاقات، ملک کی مجموعی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، ملاقات میں پارٹی امور اور تنظیمی معاملات پر بات چیت۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک رابطہ۔ پاکستان میں حالیہ سیلاب سے جانی نقصان پر تعزیت اور اظہار یکجہتی۔ ڈیوڈ لیمی نے لندن کے دورے میں اسحاق ڈار کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اسحاق ڈار نے برطانیہ کی یکجہتی اور تعاون پر اظہار تشکر کیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کا مسلسل روابط جاری رکھنے کے عزم کا اظہار۔ ایران، روس، جاپان اور صومالیہ کا بھی پاکستان میں سیلاب سے جانی و مالی نقصان پر اظہار افسوس۔ مسعود پزشکیان کے متاثرین کے لیے امداد کی فراہمی کی پیشکش۔ روسی صدر پیوٹن نے صدر زرداری کے نام تعزیتی خط میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس کیا۔ جاپان کے وزیر اعظم کا زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔
कबायली इलाकों में मुसल्लह गिरोहों का राज है। सरकारी फंड्स का 10% ये गिरोह ले जाते हैं। जेयूआई के अमीर मौलाना फजलुर रहमान का इस्लामाबाद में ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, हुकूमत के रिट के हवाले से ये बड़ा सवालिया निशान है। मामलात हल करने की बजाय ताकतवर इदारे अपनी अथॉरिटी कायम करने के चक्कर में हैं। बलूचिस्तान के मादनी ज़खायर अवाम की मलकियत हैं। मल्टी नेशनल कंपनी सरमायाकारी करें तो नौकरियां और वसाइल मकामी लोगों का हिस्सा हैं। फाटा इंजमाम को 8-10 साल हो चुके। 9 साल बाद जिरगा सिस्टम बहाल करने की क्यों ज़रूरत पेश आई? मुल्क का पार्लिमानी और सियासी निज़ाम सवालिया निशान है। अवाम के वोट के हक पर डाका डालना कल जायज़ था, न आज जायज़ है। सियासतदान अपनी समत ठीक कर लें, वरना बड़े बड़े तुरमखान रगड़ दिए जाएंगे। सेनेटर फैसल बॉडा का ट्वीट। कहा, पाकिस्तान की तरक्की का जो तसलसल जारी है उस पर रुकावट पैदा न करें। उम्मीद करता हूं कि सबको मेरी बात सही तरह समझ आ रही है। सियासतदान, NGOs और दीगर हमेशा अफवाज पाकिस्तान को कमज़ोर करने की कोशिश करते रहे। मुल्क को बड़ी दहशतगर्दी से बचाने की तफसीलात जल्द सामने लाई जाएंगी। 1 करोड़ नौकरियों का झांसा देने वाले अब लोगों को बेरोजगार कर रहे हैं। 13 सालों सूबा तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, कोई भी तरक्याती काम नहीं हुआ। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का बालाकोट में जलसे आम से खिताब। कहा, सूबे में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन के नाम पर सियासी इंतकाम लिया गया। PTI वाले खुद ही एक दूसरे पर चोरी के इल्जामात आयद कर रहे हैं। सूबे में जारी दहशतगर्दी को शिकस्त देंगे। हमारी बहादुर अफवाज ने इंडिया को सबक सिखाया। ये दहशतगर्द चंद घंटों की मार है।